क्या आपने किसी ऐसे आमिल के बारे में सुना है जिसने लोगों को डराकर उनसे पैसे ऐंठे हों? क्या सच में हर परेशानी का मतलब जादू या जिन्नात होता है? और आखिर असली रूहानी इलाज और धोखेधड़ी में क्या फ़र्क है? आज की इस वीडियो में हम इसी अहम और हकीकत भरे मुद्दे पर बात करेंगे, ताकि आप और आपके घर वाले नकली आमिलों से और जाली आमिलों से महफूज रह सकें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल रज़वी अमलियात व तावीज़ात, और मैं हूं आपका भाई शमीम अख्तर कादरी रज़वी। नाज़रीन, आज का दौर फितनों का दौर है। लोग परेशान हैं, कोई बीमारी से, कोई घर की लड़ाइयों से, कोई कारोबार की तंगी से। और जब इंसान हर तरह से टूटने लगता है तो वो रूहानी मदद तलाश करता है। लेकिन अफसोस, इसी मजबूरी का फ़ायदा कुछ लोग उठाते हैं। वो खुद को बड़ा आमिल, जिन्नातों का बादशाह या हर बीमारी का इलाज करने वाला बताते हैं, मगर असली में उनका मकसद सिर्फ लोगों को डरा कर पैसे कमाना होता है। ऐसे लोग न सिर्फ इंसान का माल लूटते हैं, बल्कि कभी कभी ईमान और यकीन भी कमज़ोर कर देते हैं अपनी बातों से। इस वीडियो में हम जानेंगे नकली आमिल को कैसे पहचानें, वो कौन सी बात है जो आपको तुरंत समझ जानी चाहिए, और ख़ुद को रूहानी तौर पर कैसे महफूज रखें। जादू, जिन्नात, आसेब के शर से आप खुद को कैसे महफूज रख सकते हैं। नाज़रीन, पहली चीज़, नकली आमिल की सबसे पहली पहचान होती है डर फैलाना। जैसे ही आप उनके पास जाएंगे, वो बिना कुछ जाने तुरंत बोल देंगे, तुम पर बहुत खतरनाक काला जादू है, तुम्हारे घर में जिन्नात बैठा हुआ है, अगर अभी इलाज नहीं कराया तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, तुम्हारी मौत करीब है, तुम मरने वाले हो, या तुम्हारे घर का कोई मरने वाला है। मेरे अजीज दोस्तों और नाजरीन साथियों, इस्लाम इंसान को उम्मीद सिखाता है, डर नहीं। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि उनकी रहमत हर चीज़ों से बड़ी है। एक नेक इंसान आपको अल्लाह से जोड़ता है, जबकि नकली आमिल आपको डर से बांध देता है। अगर कोई शख्स शुरू ही डर से करे तो समझ जाइए मामला साफ नहीं है। दूसरी और बहुत बड़ी पहचान, नकली आमिल आपको ऐसे काम बताएगा जो शरीयत के खिलाफ होगा, जैसा कि किसी जानवर की कुर्बानी खास तरकीब से करना, उसके अलावा खून या नापाक चीज़ें इस्तेमाल करना, अजीब नक्श और समझ में न आने वाली तावीज़ात देना जो कि आपके समझ से बाहर हो, और तावीज़ात में अजीबो गरीब शक्ल व सूरत का बना हुआ होना, नमाज से दूरी करना, यानी वो मना कर देगा कि आप कुछ दिन नमाज ना पढ़ें, मस्जिद ना जाएं या अमल खैर ना करें। और बाज़ ये कहते हैं कि तुम मुझसे इलाज करा रहे हो, ये राज तुम किसी को मत बताना, औरतों से अकेले मिलना या गलत हरकतें करना। मेरे अजीज़ दोस्तों और नाज़रीन साथियों, रूहानी इलाज कभी भी कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ नहीं हो सकता, ये बात आप याद रखें। असली इलाज वही है जिसमें कुरान की तिलावत हो, दुआ हो, नमाज की ताकीदगी हो, और इंसान का यकीन सिर्फ अल्लाह पर मजबूत किया जाए। अगर कोई इंसान आपको अल्लाह से हटाकर खुद पर भरोसा कराने लगे तो उससे फौरन दूर हो जाइए। ये आमिलों की, जाहिल आमिलों की दूसरी निशानी होती है। अब बात करते हैं जाली आमिलों की तीसरी पहचान, और ये पहचान आज सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। नकली आमिल शुरू में ही कहेगा 11,000 रुपये लगेंगे आपके इस काम के, 41,000 रुपये लगेंगे, इतना बड़ा जिन्नात है, बड़ा खर्च आएगा, और फिर इंसान डर की वजह से पैसे देता चला जाता है। याद रखिए, दुआ और कुरान कोई कारोबार नहीं होता। हाँ, अगर कोई इंसान अपना वक्त देता है, उस वक्त का अगर वो मुनासिब पैसा आपसे तलब करे तो ये तलब करना उसका जायज़ है, मगर झूठ बोलकर बड़ी रकम तलब करना ये दुरुस्त नहीं है। वो फ़कत अपने जेब भरने पर लगा रहता है। इसलिए आप जिससे भी इलाज कराएं तो ये बात याद रखें कि आपका पैसा वो उतना ही लगे जितना कि काम का खर्च है, ना कि 41,000 इसके अलावा
11,000 17,000 اس طریقے سے مانگتے ہیں۔ کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں جس میں زیادہ سامان یا زیادہ پیسے لگتے ہیں تو یہ مناسب ہے، لیکن مجبوری کا فائدہ اٹھانا، لاکھوں روپے مانگنا، یہ غلط ہے۔ نیک لوگ انسانیت کی خدمت کرتے ہیں، جبکہ دھوکے باز لوگ مجبوری بیچتے ہیں اور مجبوریوں کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ناظرین، اور چوتھی پہچان میں آپ کو بتاؤں کہ بہت سارے آج کل سوشل میڈیا پر نقلی لوگ موجود ہیں۔ کچھ لوگ ویڈیو میں عجیب و غریب آوازیں نکالتے ہیں اور نکال کر کہتے ہیں دیکھو جنات بول رہا ہے، 5 منٹ میں محبت واپس، 100% گارنٹی، ہر بیماری ختم۔ ناظرین، شفا دینے والی ذات صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی کی ہے، اس لیے ہر وائرل ویڈیو یا بڑے بڑے دعووں پر یقین نہ کریں۔ یہ جو میں نے 4 باتیں آپ کو بتائیں، یہ 4 باتیں ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ جعلی عامل ہیں۔ ان چاروں باتوں سے، یعنی ان 4 ٹاپک پر میں نے جو باتیں بتائی، اس سے آپ ایک اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ ہم خود اپنے روحانی علاج کو کیسے کر سکتے ہیں اور کیسے جادو جنات وغیرہ کے شر سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ تو سب سے اہم بات کہ آپ 5 وقت کی نماز پڑھیں اور نمازوں کی پابندی کریں۔ نماز مومن کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ دوسرا، آپ آیت الکرسی ہر نماز کے بعد اور سونے سے پہلے 3 مرتبہ ضرور پڑھ لیں۔ اس کے علاوہ سورہ فلق اور سورہ ناس، اس کی تلاوت رات میں سونے سے پہلے 7 مرتبہ کر دیجئے۔ اس کے بعد صبح اور شام آپ اس کو 7 مرتبہ روزانہ پڑھتے رہیں، پانی پر دم کر کے پئیں۔ یہ تو بات ہوئی آپ کی اور آپ کے حصار کی، آپ کے روحانی بندش کی، آپ کے جسمانی اور روحانی مسئلے کی۔ اب بات کرتے ہیں اگر گھر میں کسی کے روحانی مسئلہ ہے تو اب وہ کیا کرے۔ کسی بھی شخص کے اگر گھر میں روحانی مسئلہ ہو تو وہ سورہ بقرہ شریف کے اپنے گھر میں تلاوت کرے یا تلاوت کرائے۔ اس کے علاوہ یا پھر سورہ بقرہ شریف کسی چیز میں، اسپیکر میں، فون میں لگا دے، لگا کر اس کو سنتا رہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی گھر سے جناتی اثرات دور ہوں گے اور گھر محفوظ رہے گا۔ اس کے علاوہ آپ لوگ درود پاک کی بھی کثرت کریں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی درود پاک کی برکت سے آپ کی تمام روحانی پریشانیاں دور ہوں گی، اور گناہوں سے بچیں، کیونکہ گناہ انسان کو روحانی طور پر کمزور کر دیتا ہے۔ اور سب سے ضروری بات، ہر پریشانی کو صرف جادو مت سمجھیے، کئی بار بیماریوں کا علاج ڈاکٹر کے پاس بھی ہوتا ہے، اس لیے دعا کے ساتھ ساتھ صحیح علاج ڈاکٹر سے ضرور کرائیں۔ میرے پیارے ناظرین، آج بہت سارے لوگ ڈر، وہم اور جھوٹے دعووں کا شکار ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم قرآن اور سنت کو مضبوطی سے پکڑیں اور ہر اس انسان سے بچیں جو ہمارے ایمان یا مجبوری کا فائدہ اٹھاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہر طرح کے دھوکوں سے، جادو، شیاطین کے فتنوں اور نقلی عاملوں کے شر سے محفوظ رکھے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو فائدہ مند لگی ہو تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور مسلمان بھائی یا بہن دھوکے یا فریب کا شکار نہ بنیں۔ بس اپنی ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتا ہوں، پھر ملوں گا انشاءاللہ تبارک و تعالی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔